वेलकम बैक। पीटीआई घर में तय कर ले मुज़ाकरात किससे करने हैं ये भूल जाते हैं। शुजा रहा, फैज रहा, ना बाजवा रहा, ये नया निजाम है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के तहरीक इंसाफ पर ताक ताक कर लफ्जी वार। अपोजिशन इत्तेहाद के सरबराह से बराह रास्त सवाल करते हुए बोले, क्या महमूद खान अचकजई इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात करेंगे? पीटीआई वाले इस वक्त एनआरओ मांग रहे हैं, ये चाहते हैं इस्टेब्लिशमेंट इनको रिलीफ दे। जब तक 9 मई जिंदा है किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं होंगे। जब तक 9 मई का हिसाब नहीं होगा किसी किस्म के मुज़ाकरात किसी के साथ नहीं होंगे। हमें ये ताना ना दें। They are desperately trying for an NRO। ये चाहते हैं कि हमें कोई रिलीफ मिले, एस्टेब्लिशमेंट रिलीफ दे। पानी पीटीआई अंदर से कह रहा है कि फौज के साथ मुज़ाकरात करने हैं। पुराना नशा है, उनकी गोद में परवरिश पाई, वो गोद बार बार याद आती है। ये भूल जाते हैं कि ना शुजा रहा, ना बाजवा रहा, ना फैज रहा। ये भंग की तरह, ये हेम्प की तरह ये लगी हुई है, इनको ठरक लगा हुआ है उसका नशे का। पहले ये अपने घर में ये फैसला कर लेंगे मुज़ाकरात करने किससे हैं, हमसे तो करने नहीं है। मैं महमूद खान अचकजई साहब से सिर्फ सवाल करूंगा कि ये फौज के साथ ये मुज़ाकरात करेंगे? पूछ लें उनसे। मुज़ाकरात जो है अगर इन्होंने करने हैं, जिनको आवाजें मार रहे हैं उनके साथ मुज़ाकरात अगर करते हैं तो कर लें। इस्टेब्लिशमेंट समेत सबसे मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ। इस्टेब्लिशमेंट से कहूँगा आइन की बालादस्ती के लिए हमसे बात करे। महमूद खान अचकजई का वजीर दिफा को जवाब, कहा मुल्क के लिए सब मिलकर बैठें, कोई किसी की गोद में नहीं पला, एक दूसरे को ताने ना दें, मिलकर हल निकालें। नवाज शरीफ का बयान आया, सब बैठकर बात करें। मियां साहब मुज़ाकरात की बात करते हैं, पीछे से छुरियां मारते हैं। असद कैसर और ख्वाजा आसिफ के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। पीटीआई रहनुमा ने कहा 80 साल उम्र है और इस किस्म की बातें कर रहे हैं, आपको शर्म आनी चाहिए। और अभी आपको बताएं कि नून लीग के सेनेटर इरफान सिद्दीकी और महमूद अचकजई की पार्लियामेंट के बाहर खुशगवार मूड में मुलाकात। महमूद खान अचकजई से मोहब्बतें बरसों से हैं। सेनेटर इरफान सिद्दीकी का ऐसा कहना है। महमूद खान अचकजई का कहना है कि मियां साहब ने कह दिया कि मुज़ाकरात आगे बढ़ेंगे। महमूद अचकजई ने मजीद कहा कि तमाम सियासी जमातों की मीटिंग बुलाई जाए ताकि पाकिस्तान को बुहरान से निकाला जा सके। साहब आप डायलॉग शुरू करेंगे? मियां साहब ने कह दिया, बड़े मियां ने, कि तमाम इदारों की बशमूल सियासी और जो भी लोग हैं स्टेक होल्डर की मीटिंग बुलाई जाए ताकि पाकिस्तान को इस हमजद बुहरान से निकाला जाए। मियां साहब की तो राय रही है अक्सर इसी तनाजर में कि तमाम स्टेक होल्डर बैठें, लेकिन कुछ कुव्वतें तो बैठना ही नहीं चाहती। बातचीत से लोग चाहते हैं कि नफरत। अपोजिशन जमातों के साथ मुज़ाकरात होने चाहिए, लेकिन उनसे बात नहीं हो सकती जो कहते हैं कि हमारी बात सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट से होगी। पीटीआई के साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते, उनको कोई एनआरओ नहीं दे सकते। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियां जावेद लतीफ़ की प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू, कहा नून लीग के इजलास में पीटीआई से बात करने की कोई बात नहीं हुई, किसी की जिम्मेदारी नहीं लगाई गई कि पीटीआई से बात की जाए। की बात है, तमाम पॉलिटिकल फोर्सेस को बात करनी चाहिए। उनसे नहीं बात हो सकती जो कहती हैं कि हमारी बात तो सिर्फ और सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट से होगी, उनके साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते, उनको कोई एनआरओ नहीं दे सकता। जो मुस्लिम लीग नून का इजलास हुआ, किसी जगह भी ये बात नहीं की गई कि पीटीआई से बात की जाए, किसी के जुम्मे नहीं लगाया गया कि वो पीटीआई से मुज़ाकरात करेगा। कतन ये नहीं कहा कि मुज़ाकरात पीटीआई से होने चाहिए, अपोजिशन की जमातों से होने चाहिए। महमूद खान अचकजई साहब की बात कर रहे हैं, अगर आइन कानून से मावरा जो कुव्वतें हैं उनसे मुज़ाकरात की बात नहीं की। अब पीटीआई उनको कितना इख्तियार देती है नहीं देती, ये पीटीआई का या उस इत्तेहाद का मसला है, हमारा मसला नहीं। इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात नहीं, इंगेजमेंट चाहते हैं। रहनुमा पीटीआई अली मोहम्मद खान नई मंतक सामने ले आए, कहते हैं इस्टेब्लिशमेंट से गलत फहमियां दूर होनी चाहिए, उनको भी एहसास हो कि तहरीक इंसाफ फौज के खिलाफ नहीं। एस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की बात नहीं है, उनसे एंगेजमेंट की बात है कि जो गलत फहमियां हैं वो दूर हो, उनको भी ये एहसास हो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी फौज के खिलाफ नहीं है। नवाज शरीफ साहब ने कहा कि बातचीत होनी चाहिए। मियां साहब बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते, आप तो कहते थे कि वोट को इज्जत दो, किस चीज को इज्जत दी है आपने? क्या मांगे तांगे की हुकूमत लेके इज्जत मिल गई? उधर सेनेट में सुप्रीम कोर्ट के जजों की तादाद बढ़ाने से मुताल्लिक बिल पेश कर दिया गया।
سینیٹر عبدالقادر نے بل پیش کرتے ہوئے کہا آئینی کیسز بہت زیادہ سپریم کورٹ میں آ رہے ہیں، لارجر بینچ بن جاتے ہیں، اربوں ٹیکسز والے مسائل دب جاتے ہیں، ججز کی تعداد کم ہے، آبادی اور مقدمات کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ بل پر اپوزیشن ارکان کا شدید احتجاج، نو نو کے نعرے، گرما گرم بحث بھی شروع ہو گئی۔ سینیٹر اعظم نذیر تارڑ نے کہا ہر چیز کو سیاسی نظر سے نہ دیکھیں، ہر بل کو پڑھے بغیر منع کر دینا سمجھ سے باہر ہے، پتہ نہیں اس بل سے کیا قیامت آ جائے گی۔ چیئرمین سینٹ نے سپریم کورٹ ججز کی تعداد بڑھانے کا بل متعلقہ کمیٹی کو بھیج دیا۔ بل کو پاس کیا جائے بجائے اس کو کوئی اسپیسیفک سمجھتے ہوئے، اور سر ہمارا فیمس سینگ جسٹس ڈیلیڈ جسٹس ڈینائڈ۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں 53,000 سے زیادہ کیسز پینڈنگ ہیں۔ کانسٹیٹیوشنل میٹرز اتنے زیادہ سپریم کورٹ آ رہے ہیں کہ لارجر بینچ بن جاتے ہیں، تمام ججز انگیج ہو جاتے ہیں اور وہ کانسٹیٹیوشنل میٹر کو ڈسکس کرتے ہیں۔ ہمارا المیہ یہ ہے ہر چیز کو ہم پولیٹیسائز کر دیتے ہیں، ہم ہر چیز کو سیاسی بنا دیتے ہیں، بغیر پڑھے نو کر دینا، بغیر سنے نو کر دینا۔ پلیز ہر چیز میں سیاست نہ لے کے آئے۔ پی ٹی آئی کے سینیٹر علی ظفر کہتے ہیں سپریم کورٹ میں 7 جج بڑھانے کا کہا جا رہا ہے، ہم 2 جج بڑھانے کے حق میں ہیں لیکن 7 کے حق میں نہیں۔ 7 جج بڑھانے کا مطلب جوڈیشل کو کی طرف جانا ہے، ہم سینٹ کو اس کے لیے استعمال نہیں کرنے دیں گے۔ 2 ججز بڑھانے کو ہم تیار ہیں، آپ 7 کو 2 کر دیں۔ کو کرنے کے لیے جو تعداد چاہیے وہ تعداد کی 7 کی تعداد ہے، تو اس لیے یہ اس قسم کے حربے، اس قسم کی ایک سینٹ کے ایسی فورم کو استعمال کرنا، جوڈیشل کو کرنے کی کوشش کرنا، یہ میں نے آج ایکسپوز کر دیا ہے۔ آئین میں ترمیم اور عدلیہ سے متعلق کسی بھی قانون سازی کی مخالفت کریں گے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی پارلیمانی پارٹی اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہا ہمارا کوئی رکن اسمبلی ایسی قانون سازی پر ووٹ نہیں کرے گا۔ پارلیمانی پارٹی نے تمام ارکان اسمبلی کو باقاعدہ ہدایات جاری کر دی ہیں۔ ہم نے فارمل ڈائریکشن ایشو کر لی ہے پارلیمنٹری پارٹی نے سارے ایم این ایز کو کہ اگر حکومت کی طرف سے یا پرائیویٹ ممبر بل کوئی ایسا آتا ہے جو آئین میں ترمیم کرنے کی کوشش کر رہی ہے عدلیہ سے ریلیٹڈ کوئی بھی، تو آج پارلیمنٹری پارٹی نے فیصلہ کر لیا کہ ہم اس ترامیم کی مخالفت کریں گے اور ہمارا کوئی بھی ایم این اے اور کوئی بھی سینیٹر اس میں ووٹ نہیں دے گا۔ ہر ایم این اے کو انڈیویجولی آرٹیکل 63A کے مطابق آج ہی ہم انسٹرکشن ایشو کریں گے۔ ہمارے پاس چیف جسٹس کی توسیع اور آئینی ترمیم کے لیے نمبرز پورے نہیں، نمبرز ہوں تو ترمیم کرنی چاہیے۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناء اللہ کی ARY نیوز سے گفتگو، کہا ہو سکتا ہے 9 مئی پر فیض حمید اور بانی پی ٹی آئی کے واٹس ایپ میسیجز ہوں، یہ بھی ہو سکتا ہے دونوں کے درمیان بات کرانے والے بھی بول پڑے۔ 9 مئی آفٹر ریٹائرمنٹ فیض حمید صاحب کے اوپر یہ الزام تو لگتا رہا ہے کہ وہ آرمی چیف کی تعیناتی کو رکوانے، مرضی کی تعیناتی حاصل کرنے کے لیے پی ٹی آئی کو استعمال کرتے رہے یا پی ٹی آئی خود ہی استعمال ہوتی رہی ہے۔ آرمی کے اندر تو بہت بڑا جرم ہے، اس کے اوپر تو معافی ہے ہی نہیں۔ تو اگر یہ ان پہ الزام ہے، اس نے پھر کچھ لوگوں کو ساتھ اپنے ملایا ہوگا، اس کے ساتھ جو ملوث لوگ ہیں ان میں بانی پی ٹی آئی نمبر 1 ہے۔ خان صاحب کہتے ہیں میرا ان سے DGISI تک تعلق تھا۔ اگر ایسا ہے پھر تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ان کے اوپر کوئی الزام آئے، لیکن اگر ان کے پاس واٹس ایپ اور فون کالوں کے ریکارڈنگ کے ڈھیر ہوئے کہ جناب یہ دیکھیں آپ یہ فرماتے رہے ہیں اور وہ یہ فرماتے رہے ہیں، بات کروانے والے بتائیں گے جی ہم کرواتے رہے ہیں، پھر کیا کہیں گے؟ کوئی آئینی ترمیم اور چیف جسٹس کو کوئی ایکسٹینشن یا یہ کوئی ایسا کچھ کر رہے ہیں؟ ہمارے پاس نمبر نہیں ہے۔ اگر مل جاتے ہیں تو پھر کرنا چاہیے۔ ایج میں اضافے کی بات ہے تو اگر ساری دنیا کا کریں تو ٹھیک ہے، وہ تو ایک اور بات ہے۔ مشترکہ اجلاس میں آئین کی امینڈمنٹ پیش نہیں ہو سکتی۔ مولانا آپ کے ساتھ ہیں؟ ہم مولانا کے ساتھ ہیں۔ خبر دیں آپ کو کہ وزیر اعظم شہباز شریف سے چینی سفیر جیانگ زائیڈونگ کی ملاقات ہوئی ہے۔ پاک چین دوستی ہر آزمائش پر پوری اتری ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے دوران ملاقات کہا چین نے ہر مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا، چینی قیادت کا سی پیک اپ گریڈیشن کے لیے مل کر کام کرنے کا ویژن قابل تحسین ہے۔ وزیر اعظم نے کہا پاک چین دوستی خطے میں امن اور ترقی کے لیے ناگزیر ہے، چین سے IT AI سمیت دیگر شعبوں میں تعاون کا فروغ چاہتے ہیں۔ پاکستان میں مہنگائی کی شرح سنگل ڈیجٹ پر آ گئی۔ ادارہ شماریات کے مطابق اگست 2024 میں مہنگائی
9.6% पर आ गई। अगस्त में महंगाई 34 माह की कम तरीन सतह पर रही। वजीर आजम का इजहार इत्मीनान, कहा हुकूमती मुआशी टीम की मेहनत रंग ला रही है। महंगाई की कम तरीन शरह का सेहरा मुआशी टीम की मेहनत को जाता है। 2018 में भी अफरात-ए-ज़र की शरह को सिंगल डिजिट पर छोड़कर गए थे। हमने सियासत की कुर्बानी देकर मईशत को दिवालिया होने से बचाया। पार्लियामेंट लॉजेस और पार्लियामेंट हाउस में चूहों का राज, अरकान असेंबली का एहतजाज। MNA शाहिदा रहमानी ने असेंबली में कहा, हमारे सर शर्म से झुक जाते हैं जब मेहमान आते हैं। सूरत हाल बहुत खराब है, जगह जगह चूहे मौजूद हैं। स्पीकर कौमी असेंबली सरदार अयाज सादिक बोले, ये मसला बहुत पुराना है, इसका हल पार्लियामेंट हाउस और लॉजेस को आउटसोर्स करना है। डिप्टी स्पीकर ने काम शुरू कर दिया है, जल्द हल निकलेगा। लॉजेस बहुत अच्छे हैं, ऐसा नहीं है चूहे घूम रहे हैं। लॉजेस की भी हालत खराब है और पार्लियामेंट हाउस की भी हालत खराब है। हमारे सर शर्म से झुकते जब हमारे यहाँ मेहमान आते हैं। मैं जब 2002 में आया था तो तब भी पार्लियामेंट लॉजेस का मसला चल रहा था। ये खत्म नहीं हो सकता जब तक इसको आउटसोर्स नहीं करेंगे। तनख्वाहों के बाद रह नहीं जाता रिपेयर मेंटेनेंस। खबरें और भी हैं, लेकिन शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। कराची के इलाके मेट्रोविल में तेज रफ्तार बस ने कई मोटरसाइकिल सवारों को कुचल दिया। 3 अफराद जान बहक, 5 खवातीन समेत 9 अफराद शदीद जख्मी हुए। हादसे के बाद मौके से फरार होने वाले बस ड्राइवर जुनेद को पुलिस ने औरंगी टाउन से गिरफ्तार किया। नजीर शाह की रिपोर्ट। कराची में बगैर फिटनेस चलने वाली ट्रांसपोर्ट और ट्रैफिक पुलिस की छूट की वजह से हादसात बढ़ने लगे। मेट्रोवेल बावानी चाली के करीब तेज रफ्तार बस ने मुतादिद मोटरसाइकिल सवारों को रोन डाला। हादसे के नतीजे में 2 अफराद जा बहक जबकि 5 खवातीन समेत 9 अफराद शदीद जख्मी हुए। बस जो है बहुत तेज थी और चढ़ाई भी है। जैसे ही बस का ब्रेक फेल हुआ, जो उसकी आगे चलने वाली बाइकें थी उनको रोकते हुए वो बस जो है बिल्कुल एंड टाइम पे रुक गई, जब आवाम ने शोर डाला कि बंदे जो एक्सपायर हो गए। कंपनी मुलाजिम का कहना था बस कॉन्ट्रैक्ट की थी, इस बस में सिर्फ खवातीन को ही लाया जाता था। पीछे से आते हुए जहाँ पे इसका ब्रेक का काम नहीं किया, तकरीबन पीछे 2 बाइकें कचले इसके, फिर आगे आके इसने तीन बाइकें यहाँ इधर मारे। शहर कायद में ट्रैफिक पुलिस की गफलत और महकमा ट्रांसपोर्ट की लापरवाही की वजह से हर दूसरे रोज कीमती जानें चली जाती हैं, लेकिन कोई भी महकमा इस पर काबू पाने की कोशिश करता नजर नहीं आता। कैमरामैन याकूब बल्दी के साथ नजीर शाह, ARY न्यूज, कराची। कराची के इलाके डिफेंस फेज 8 में पुलिस से मुकाबले में मतलूब मुलजिम को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस हुकाम का कहना है मुलजिम आसिम बच्ची से ज्यादती और कत्ल के केस में मतलूब है। मुलजिम ने 12 साल बच्ची को ज्यादती के बाद कत्ल करके उसकी लाश सदर में लकी स्टार के करीब फेंक दी थी। मुलजिम के एक साथी को पहले ही हिरासत में लिया जा चुका है। लाहौर में पुरानी दुश्मनी ने एक और जान ले ली। FC अंडरपास के करीब फायरिंग से तीफी भट्ट का बहनोई जावेद भट्ट जान बहक हो गया। अमीर बालाज के कत्ल का मुकदमा तीफी भट्ट के खिलाफ दर्ज हुआ था। पुलिस के मुताबिक फायरिंग के वाक़े में जावेद भट्ट की अहलिया शदीद जख्मी हुई। जान बहक शख्स जावेद भट्ट इकबाल टाउन का रिहायशी था। और अब जानेंगे मौसम का हाल। कराची वाले तैयार हो जाएं। नए मॉनसून सिस्टम के तहत शहर कायद में कल और बुध को गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मौसम की खबर देने वालों ने खबरदार किया है कि मानसून का सिस्टम मशरकी सिंध में दाखिल होना शुरू हो गया, जिसके ज़ेरे असर कराची में बारिश का इम्कान है। इस दौरान मगरबी और जुनूब मगरबी सिमत से फर करती हवाएं चलेंगी। आज रात और कल मीरपुर खास, उमरकोट, ठट्टा, मिट्टी समेत अंदरूनी सिंध भी चंद मुकामात पर गरज चमक के साथ बादल बरसने का इम्कान है। सिंध और बलूचिस्तान में बारिशों का सिलसिला तो थम गया, लेकिन मसाइल और मुश्किलात जूं की तूं हैं। तालीमी इदारों में बारिश का पानी जमा है। दरस व तदरीस शदीद मुतासिर। दादू, टंडू, अल्लाहयार और नसीराबाद में भी नशेबी इलाके बारिश के पानी में डूबे हुए हैं। कराची में बारिशों से मुख्तलिफ इलाकों की सड़कों की हालत बदतर हो गई। टूटी फूटी सड़कें मुसाफिरों की परेशानी बढ़ा रही हैं। ट्रैफिक की आमदोरफ्त भी शदीद मुतासिर हो रही है। रिपोर्ट कर रहे हैं चांद नवाब। ने कराची का नक्शा बदल दिया। ओल्ड सिटी एरिया में शाहराहों का बुरा हाल। सड़कों पर जगह जगह बड़े गड्ढे और जमा बारिश का पानी शहरियों की परेशानी में मजीद इजाफा कर रहा है। सामान लेने की जाने की इतनी परेशानी होती है, मगर कोई भी ये हाल सही नहीं करता है। गार्डन, रंछोलैंड, भीमपुरा की गली में भी बारिश के बाद गंदगी के ढेर लग गए। ताफून फैलने से रिहायशियों की मुश्किलात बढ़ गईं। अंदर गलियों का भी यही हाल है,
نمازیوں کو پریشانی ہو رہی ہے. گندگی بہت ہو رہی ہے, اس سے بچوں کو, ہم لوگوں کو, سب کو نقصان ہے کیونکہ مچھر, یہ ملیریا وغیرہ سب چل رہا ہے. ٹوٹی پھوٹی سڑکوں کے باعث ٹریفک کا نظام بھی بری طرح متاثر ہو رہا ہے. عوام کا کہنا ہے کہ بارش کے بعد ٹوٹی پھوٹی سڑکیں اور نکاسی آب کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں. کیمرامین کاشم نظامی کے ساتھ چاند نواب, ARY نیوز, کراچی. سندھ بھر میں بہت سی سڑکیں بارشوں سے متاثر ہوئی ہیں. جیسے ہی بارش رکے گی پہلے مرحلے میں مین سڑکوں کو ٹھیک کیا جائے گا. سندھ اسمبلی کے اجلاس کے بعد صوبائی وزیر سعید غنی کا کہنا تھا دوسرے مرحلے میں ٹاؤنز کی سڑکوں اور پھر گلی محلوں کی سڑکوں کو ٹھیک کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ نے بھی احکامات دیے ہیں, اضافی فنڈ جاری کر دیے جائیں گے. اس بار مونسون پرولونگ ہے, بارشوں کا سلسلہ رکا نہیں ہے, مرمت کا کام دوران بارش نہیں کر سکتے. یہاں وقت ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اور ابھی آپ کو بتائیں کہ کراچی کی مختلف اہم ترین شاہراہوں پر بدترین ٹریفک جیم ہے. شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ماڑی پور, لیاری, صدر, میٹروپول, شارع فیصل پر ٹریفک کا دباؤ ہے. کلفٹن, ڈیفنس اور اطراف کی شاہراہوں پر گاڑیوں کی قطاریں. شہید ملت روڈ, IH انزری گڑھ, امیجنا روڈ, نمائش پر بھی ٹریفک جیم ہے. ICCI پل پر 22 ویلر ٹریلر خراب ہونے سے ٹریفک جیم ہے. ٹریفک پولیس حکام کا کہنا ہے کہ ٹریفک کی روانی کی کوشش کی جا رہی ہے. قائد آباد سے ایئرپورٹ جانے والے روڈ پر بھی ٹریفک جیم ہے. ملیر پل کے قریب سڑک پر گڑھے پڑنے سے ٹریفک کی روانی متاثر ہے. 3 اٹی سے لیاقت آباد کی سڑک پر ترقیاتی کام کے باعث ٹریفک جیم ہے. تو کراچی کی مختلف اہم ترین شاہراہوں کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. یہاں بدترین ٹریفک جیم ہے. پنڈی ٹیسٹ میں پاکستان کی بیٹنگ دوسری بار بھی ناکام. ہوم گراؤنڈ پر بنگلہ دیش کے خلاف وائٹ واش کا خطرہ بڑھ گیا. دوسری اننگز میں قومی ٹیم صرف 172 رنز پر ڈھیر ہوئی. مہمان ٹیم نے بغیر کسی نقصان کے 42 رنز بنا لیے. جیت کے لیے مزید 143 رنز درکار ہیں. بارش کی وجہ سے کھیل جلدی روکنا پڑا. میچ کے آخری دن بھی بارش کا امکان ہے. میچ اسپورٹس اور ARY ایپ پر براہ راست دکھایا جا رہا ہے. رنگوں سے محبت کرنے والی پشاور کی نوجوان آرٹسٹ نے اپنی تخلیق دنیا کے سامنے لانے کے لیے آرٹ اسٹوڈیو کھول لیا. محمد حارث خان کی رپورٹ دیکھیں. پشاور کی نیہا مظہر نے آرٹ کے میدان میں قدم رکھتے ہوئے اپنا پہلا آرٹ اسٹوڈیو کھول لیا ہے. میں بچپن سے آرٹ کر رہی ہوں ایز اے ہابی. آئی ڈیسائیڈڈ کہ گیلری اوپن کرتی ہوں اور یہاں اپنا آرٹ ورک ڈسپلے کروں گی تاکہ لوگوں میں تھوڑا سا اویئرنیس ہو آرٹ کے بارے میں. اسٹوڈیو کھولتے ہی نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر سے آرڈرز آنا شروع ہو گئے ہیں. ڈفرینٹ کنٹریز سے میرے آرڈرز آتے ہیں تو ماشاء اللہ I have 10 to 15 انٹرنیشنل کلائنٹس. However میرا پلان ہے کہ اس کو میں اور بھی زیادہ ایکسپینڈ کروں. نیہا مظہر کا کہنا ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ ہنر کے کچے رنگ پختہ ہو رہے ہیں. پشاور کی آرٹ اسٹوڈیو نہ صرف ان کی خوابوں کی تعبیر ہے بلکہ آرٹ کے شوقین نوجوانوں کے لیے ایک پلیٹ فارم بھی جہاں وہ اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو پروان چڑھا سکتے ہیں. کیمرامین حیات خان کے ساتھ محمد حارث خان, ARY نیوز, پشاور. بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی.